दोस्तों, या रहमानू का ये वजीफा पढ़कर पानी के गिलास पर दम कर लेना, फिर जो तमाशा होगा पूरी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज तुम्हारे घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। आज तुम्हारी दुख भरी जिंदगी खुशियों में ना बदल जाए तो फिर कहना। जिस बंदे ने पानी के गिलास पर या रहमानू का ये छोटा सा वजीफा बताए हुए तरीके से बताए तरतीब में ये अमल कर लिया तो गुर्बत और गरीबी तुम्हारे घर से हमेशा के लिए दफन हो जाएगी, तुम्हारे घर से चली जाएगी। गुर्बत और गरीबी का नामो निशान मिट जाएगा। आसमान से दौलत बारिश की तरह तुम पर बरसेगी। दोस्तों, कोई बीमार है इस वीडियो में तो आओ मेरे भाइयों मेरी बहनों, मैं तुम्हें अमल बताऊं। या रहमानू का ये सच्चा अमल दुख और परेशानियों को, बीमारियों को दूर करने वाला सच्चा अमल तुम्हारी खिदमत में पेश करने लगा हूं। बड़ी तवज्जो चाहता हूं। जिंदगी में एक बार इस अमल को पढ़ लेना। जिंदगी में एक बार चाहो तो रोजाना भी पढ़ सकते हो, लेकिन एक बार चंद मिनट का अमल सारी जिंदगी खुशियां ही खुशियां। वो अमल देकर जाऊंगा जिसको करने से बीमारियां चली जाएंगी, पैसा आसमान से दौलत की तरह बरसेगा। ऐसी जगह से रिस्क का बंदोबस्त होगा कि तुम खुद भी हैरान रह जाओगे। जो लोग कहते हैं, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई कहते हैं कि वज़ाइफ से कुछ नहीं होता, तो दोस्तों आओ तुम्हें ऐसा अमल दूं। आओ जल्दी जल्दी इस वीडियो में शामिल हो जाओ। आज तुम्हारी गरीबी का आखिरी दिन है। इंशाल्लाह आज के बाद ये गरीबी का धब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहेगा। आज तुम्हारी जेब भर जाएगी। आज तुम्हारी अलमारियां भर जाएंगी। आज तुम्हारा घर, दुकान, मकान फौरी तौर पर दौलत से, पैसों से भर जाएगा। खुशियां समेटने वाला, खुशियों को हासिल करने वाला, गैब से दौलत के ढेर लगने वाला या रहमानू का ये अमल दौलत और रिस्क के साथ साथ जिस्म के कोने कोने से बड़ी बीमारियों को खत्म कर देगा एक झटके में। अगर इलाज करवा करवा के थक चुके हो, ये अमल तुम्हारे जिस्म से जादू खत्म कर देगा। ये जादूगरी आजकल जो चल रही है, जिसने नस्लों की नस्लें तबाह करके रख दी हैं, किसी आपके अपने ने, किसी पराये ने आप पर कोई जादू, कोई बंदिश की है या नजरे बद डाले, तो दोस्तों तुम्हारे जिस्म से बदनजरी को, जादू को, बंदिशों को, बीमारियों को एक झटके में खत्म कर देगा इंशाल्लाह। आज तुम्हारी गरीबी का आखिरी दिन होगा। घर से गुर्बत का नामो निशान मिट जाएगा। इंशाल्लाह वो अमल दूंगा। चंद मिनट के लिए घर में बैठकर पढ़ लेना। एक गिलास पानी का लेकर तुम्हें बैठना है। तुम्हारे खड़े होने से पहले इंशाल्लाह अगर मेरे रब ने चाहा तो दौलत का बंदोबस्त हो जाएगा। दोस्तों, चंद मिनट का छोटा सा आसान सा अमल, सारी जिंदगी दौलत में, रुपयों में, पैसों में खेलोगे। तुम्हारे नसीब ऐसे खुलेंगे कि मिट्टी में हाथ डालोगे तो सोना बन जाएगी। इंशाल्लाह तुम्हारी किस्मत आज ऐसे चमकेगी मेरे भाइयों मेरी बहनों कि लोग भी, यहाँ तक कि तुम दुश्मन हासिदीन हैरान रह जाएंगे कि ये भाई साहब, ये अचानक कल तक तो हमारे आगे हाथ फैलाने पर मजबूर थे। बहन हो या भाई हो, कल तक तो ये दर दर की ठोकरें रही थी या खा रहा था। आज इसने ऐसा क्या कर लिया कि इतनी दौलत आ गई। और दोस्तों, कई ऐसे लोग आपके अपने पराये आपसे हाथ जोड़कर ये वजीफा पूछने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, अब अगर आपको पता चल जाए कि लोगों के हालात कैसे बदलते हैं, इस छोटे से अमल को पढ़ते ही लोग रातों रात करोड़पति बन चुके हैं। आपने अपनी किस्मत को बदलने वाला ये अमल लाजमी पढ़ना है। आज अपने अपने हालात को बदलना चाहते हो तो ये छोटा सा अमल भाइयों बहनों पूरा दिन आपके पास मौजूद है। चाहो तो किसी भी दिन पढ़ लो। 365 दिन है साल के। दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, किसी भी शहर, किसी भी गांव, किसी भी गली, किसी भी बस्ती में, चाहे तुम पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया में हो, बांग्लादेश से हो, सऊदी अरेबिया से हो, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क, कोई भी शहर, कोई भी गांव, कोई भी मोहल्ला, तो दोस्तों कहीं भी मौजूद हो, आप तमाम बहनों और भाइयों ने अपनी जिंदगी में किसी भी वक्त सुबह, दोपहर, शाम अपने घर में एक गिलास पानी का लेकर बैठ जाना। शीशे का गिलास हो, प्लास्टिक का गिलास हो, मिट्टी का या स्टील का गिलास हो, किसी भी मटेरियल का गिलास हो, एक गिलास घर में पीने का साफ पानी लें और बड़े सुकून से, बड़े इत्मीनान से बैठ जाएं। ऐसे वक्त में इस अमल को पढ़िएगा जब पूरी तरह से आप फारिग हों, फ्री हों। मसरूफियत में रहते हुए खुदारा इस अमल को ना पढ़िएगा। अगर बिजी हैं तो, बहुत ज्यादा मसरूफियत है तो जब फारिग हो जाएं तब एक गिलास पानी का भर कर बैठ जाएं। आसान सा अमल दूंगा, दुनिया का सबसे आसान तरीन अमल पढ़ने के लिए और कमालात के लिहाज से दुनिया के तमाम वज़ाइफ पर भारी। कोई मेरी बहन, कोई मेरे भाई डॉक्टर्स के पास जा जाकर अपनी किसी बीमारी के लिए परेशान है, इस अमल को पढ़ लें। मैदे के मसाइल, दिल के मसाइल, बड़ी से बड़ी बीमारियां इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके जिस्म के कोने कोने से निकाल देगा। अमल, बंदिश, जादू का फौरी खात्मा हो जाएगा इंशाअल्लाह। दोस्तों याद रखिएगा मेरे भाइयों मेरी बहनों, कभी आपका अच्छा वक्त आया होगा, कोई आपको देख ना सका होगा, उसने आपकी ये हालत की होगी। और जो आप एक एक पाई के लिए, एक एक रुपए के लिए बैठे हुए हैं, परेशानियों में, बीमारियों में जकड़े हुए हैं, ये बंदिश के आसार हैं। दोस्तों, ये अमल जो आज मैं तुम्हें या रहमानू का देने लगा हूँ, ये अमल छोटा सा तुम्हारी जिंदगी की तमाम परेशानियों को, जादू को, बंदिश को, बेरोजगारी को, बीमारी को
ہر چیز کو ختم کر کے رکھ دے گا انشاءاللہ۔ اس عمل کو معمولی نہ سمجھیے گا، یہ عمل پڑھنے میں تو بے حد آسان ہے۔ آپ پڑھو گے تو خود کہو گے کہ یہ تو بے حد آسان سا عمل ہے، اس عمل کے اتنے کمالات ہیں۔ آپ ایک بات کہو گے اس عمل کو پڑھنے کے بعد کہ کاش اس عمل کے بارے میں مجھے پہلے پتا چل جاتا، کاش میں اپنی زندگی میں اس عمل کو پہلے پڑھ لیتا تو میری بیماریاں پریشانیاں فوری ختم ہو جاتی، میرے گھر میں خوشیاں آ جاتی، میرے گھر میں پیسہ آ جاتا، میری تنگ دستیاں اللہ پاک کے حکم سے پہلے ہی ختم ہو جاتی، کاش مجھے یہ عمل پہلے پتا ہوتا۔ تو دوستو، اس عمل کو پڑھنے والا یا اس عمل کو پڑھنے والیاں کبھی زندگی میں یہ شکوہ نہیں کرتی کہ جناب ہمیں فائدہ ہی نہیں ہوا۔ کبھی زندگی میں اس عمل کے پڑھنے والا میرا بھائی بہن اس عمل کو پڑھ کے گلہ نہیں کرتا، مایوس نہیں ہوتا۔ ہر پریشانی، ہر بیماری انشاءاللہ بہت جلد دور ہو جاتی ہے۔ دوستو، اب عمل سمجھانے لگا ہوں، بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ اس عمل کا اپنے ذہنوں میں اتار لیجئے۔ جلد بازی میں، بھاگا بھاگی میں ویڈیو سکپ نہ کریں، بڑی اہم چیز ہے، یقیناً مس کر جاؤ گے، پھر ویڈیو دوبارہ دیکھنی پڑے گی۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آج ایک ہی بار پوری دیکھ لو، اس عمل کو سمجھ لو تاکہ تمہاری تقدیر بدل جائے۔ آپ نے اس عمل کو دن بھر میں جب فارغ ہو تو اپنے گھر میں بیٹھ کر یہ عمل کرنا۔ یاد رکھیے گا کہ یہ عمل آپ کہیں بھی کر سکتے ہو، لیکن گھر میں پڑھو گے تو بہت سارے فائدے ہیں۔ گھر سے بھی پریشانیاں، بیماریاں، تکلیفیں، تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو گھر میں بیٹھ جانا سکون سے، اطمینان سے، چاہے صبح کے وقت، چاہے دوپہر کے وقت، جب پوری طرح فارغ ہو، ایک گلاس پانی کا اپنے پاس رکھیے گا، پینے کا صاف پانی، اور فوری طور پر آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک جو آپ کو یاد ہو، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، تو کم از کم ایک مرتبہ پڑھنا۔ اس گلاس کو چھیڑنا مت، یہ بھرا رہے پانی کا گلاس۔ یہ پڑھائی جو پڑھنے کے لیے گلاس بھر لیا، اب پڑھائی سمجھو، پڑھائی کا وقت ہے، بڑی توجہ سے اس عمل کو سمجھنا۔ درود شریف پڑھتے ہوئے اگر تو ہو سکے تو تسبیح آپ کے ہاتھ میں موجود ہو، ایک تسبیح پکڑ لیں۔ اگر تسبیح نہ ہو تو اپنی سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے عمل کا پہلا مشکل کشا آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ دولت کی بارش کا سچا وظیفہ، غربت، غریبی، بیماری، تنگ دستی کو دور کرنے والا اس عمل کا پہلا وظیفہ بڑا ہی کمال کا وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب ترین وظیفہ ہے، پڑھنے میں بے حد آسان اور کمالات میں دنیا کے بڑے سے بڑے وظائف پر بھاری ہے۔ اگر آپ کے پاس تسبیح ہو تو اپنی سیدھے ہاتھ میں تسبیح پکڑ لیجئے گا، نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے یا کریمو بڑے سکون سے، اطمینان سے پڑھیے گا۔ یہ معجزاتی وظیفہ، یہ پاورفل وظیفہ، یہ دولت کا سلطان وظیفہ، پانی پر پڑھنے والے اس خاص عمل کا پہلا وظیفہ۔ اپنے ہاتھوں میں تسبیح ہو تو ٹھیک، نہیں تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیجئے گا۔ اور یہ وظیفہ پہلے نمبر پر اس عمل میں آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے، نہ ہی ایک بار بھی کم، نہ ہی ایک بار زیادہ، صرف اور صرف 10 مرتبہ 10 ٹائمز آپ نے پہلا وظیفہ یا کریموں کا پڑھنا ہے۔ جب اس وظیفے کو پڑھ لیں 10 بار تو آپ نے فوری طور پر اس عمل میں ایک اور معجزاتی وظیفہ فوراً سے بنا کوئی وقفہ لیے شامل کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ اس عمل کی جان ہے، اس عمل کا بے حد خاص وظیفہ، اس عمل کے جتنے بھی وظائف ہیں دولت کے سلطان وظائف ہیں۔ جب کوئی بندہ، جب کوئی دکھیارا پریشان بندہ یا بندی دکھ میں، تکلیف میں، پریشانی میں، بے روزگاری میں یہ پانی والا عمل پڑھ لیتا ہے، کوئی بہن بھائی جو ساری زندگی وظائف پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہوں، اعمال کر کر کے تھک چکے ہوں، گھر خالی، دکان خالی، مکان خالی ہو، ہر طرح کی کوشش کرنے کے باوجود بھی کوئی حاجت نہ پوری ہوتی ہو، کوئی مرادیں نہ پوری ہوتی ہو، ہر طرف سے مشکلات میں، پریشانیوں میں اگر گھرے ہوئے ہو، تو یہ پانی پر پڑھنے والا عمل اگر کوئی بندہ پڑھ لے، یقین مانے ساری زندگی کے اس کے وظائف، اعمال ایک طرف، اور یہ جو وظیفہ ہے ساری زندگی آپ کے وظائف پر ایک طرف۔ آپ نے درود شریف پڑھ کے عمل شروع کیا، پہلا وظیفہ 10 مرتبہ یا کریموں کا پڑھ لیا، تو اب فوری طور پر اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر آپ نے یہ معجزاتی وظیفہ شامل کرنا ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں۔ بڑا ہی کمال کا پاورفل وظیفہ ہے۔ اس عمل میں سیکنڈ نمبر پر آپ نے سب سے خاص وظیفہ یا عزیزوں کا آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ پہلا وظیفہ آپ نے پڑھ لیا 10 بار یا کریموں کا، تو دوسرا وظیفہ یا عزیزوں کا 11 بار پڑھنا ہے۔ وظائف کی تعداد میں خدا را کمی بیشی ہرگز نہ کیجیے گا، کوئی بھی وظیفہ نہ ایک بار ہی زیادہ نہ ہی ایک بار کم پڑھیے گا، کیونکہ تعداد ہی سب کچھ ہے۔ عمل کے لیے تعداد اور ترتیب کہ کون سا وظیفہ کس وظیفے کے بعد پڑھنا ہے اور کس تعداد میں پڑھنا ہے، اور ایک مرتبہ بیٹھ جائیں تو اس عمل کو پڑھنے کے بعد پانی کا گلاس لے کر، تو جب تک عمل کمپلیٹ نہ ہو جائے آپ نے کھڑے نہیں ہونا، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پورا عمل پڑھیے گا۔ اور آخر میں یہ پانی کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا،
पूरा एंड तक, आखिरी सेकंड तक देखिएगा, एक एक लफ्ज, एक एक जुमला समझ कर जाइएगा। आज तुम्हें वो अमल देकर जाने लगा हूं कि सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर दुआएं दोगे, सारी जिंदगी कहोगे कि आपने वाकई में हमें सच्चा अमल बताया। ये मुश्किल कुशा अमल बड़ी तवज्जो से समझते जाएं। अब आपको इस अमल का तीसरा वजीफा बतलाने लगा हूं। पानी पर पड़ने वाले इस पावरफुल अमल का तीसरा मौजज़ाती वजीफा, खुशियों को हासिल करने वाला वजीफा। इस अमल के तमाम वज़ाइफ को कहीं पर नोट करते जाएं या अपने जहन में बिठा लें। तरतीब और तादाद में खुदारा चेंजिंग न कीजिएगा। ये अमल आपकी नस्लों को आबाद कर देगा। ये अमल दौलत और रिस्क की बारिश का ऐसा मौजज़ाती अमल है जो फौरी तौर पर असर कर जाता है। आपने अपनी जिंदगी में बेशुमार वज़ाइफ पढ़े होंगे, लेकिन मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस जैसा जल्दी असर कर लेने वाला और इस जैसा पावरफुल वजीफा या रहमानों का आपने पानी पर इससे पहले कभी नहीं पढ़ा होगा। ये पानी मेरे भाइयों मेरी बहनों आपके लिए एक ऐसा फायदा मंद साबित होगा। अगर मैं आपको इस अमल के फायदे गिनवाने लग जाऊं तो इस अमल के जो सबसे बड़ा फायदा है कि ये तंगदस्ती को फौरी तौर पर दूर कर देता है। जिस्म के कोने कोने से हर बड़ी से बड़ी बीमारी को इंशाअल्लाह बहुत जल्द खत्म करके रख देता है। आज इस वजीफे को कोशिश करना कि आज ही पढ़ लेना। वैसे तो जब चाहो जहां चाहो इसको पढ़ सकते हो, ना ही कोई जगह की पाबंदी है, ना ही वक्त की कैद है, ना दिन की ना रात की। लेकिन कोशिश करना कि अपने घर में जब फारिग हो, चाहे रात में, दिन में, सुबह, किसी भी वक्त, जब भी आप फारिग हो तो इस अमल को अल्लाह तबारिक व तआला की जात पर यकीन कामिल करते हुए और भरोसा करते हुए एक गिलास पानी का लेकर पढ़ने के लिए बैठ जाइएगा और पूरे दिल से, पूरे यकीन से अल्लाह तबारिक व तआला की जात पर पूरा भरोसा करते हुए इस अमल को पढ़िएगा। इंशाअल्लाह खुशियों से तुम्हारी झोलियां फौरी तौर पर भर जाएंगी। ये मांगने वाले हाथ बांटने वाले बन जाएंगे। गुर्बत और गरीबी हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारी जिंदगी से दूर चली जाएगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन है इंशाअल्लाह। घर का बच्चा बच्चा इस अमल को पढ़ते ही, इस पानी को पीते ही बीमारियों से, परेशानियों से दूर हो जाएगा। घर में इतनी दौलत, इतना पैसा आएगा कि सारी जिंदगी दौलत, सारी जिंदगी रुपया पैसा बांट बांट कर थक जाओगे, लेकिन पैसा खत्म होने का नाम नहीं लेगा। तो दुरूद शरीफ पढ़ के अमल को शुरू कीजिएगा और फौरी तौर पर इस अमल का पहला वजीफा जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया, या करीमों का 10 बार पढ़िएगा और सेकंड नंबर पर या अजीजों का ये मौजज़ाती वजीफा आपने इस अमल में शामिल कर लेना है 11 मरतबा। अब फौरन से तमाम मेरे बहन भाई इस अमल का तीसरा सबसे खास वजीफा जो आपको आपकी स्क्रीन पर शुरू से दिख रहा है, जब से आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया, सामने आपको या रहमानों का ये मौजज़ाती वजीफा नजर आ रहा है। दोस्तों, अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लीजिएगा। पानी पर पड़ने वाले इस अमल का तीसरा वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। बड़ा ही पावरफुल वजीफा या रहमानों का, ये दौलत का सुल्तान वजीफा या रहमानों का तमाम मेरी बहनें, मेरे भाई, साथी, दोस्त, अहबाब इस मौजज़ाती अमल में तीसरे नंबर पर पढ़ेंगे। बड़े सुकून से, बड़े इत्मीनान से पढ़िएगा। या रहमानू, या रहमानू, या रहमानू करते हुए इस वजीफे को इस अमल में शामिल कर लीजिएगा। और ये छोटा सा वजीफा इस अमल में आपने 21 मरतबा 21 टाइम्स पढ़ना है। जब इस वजीफे को पढ़ लेंगे तो इस अमल के 3 वज़ाइफ आप पढ़ चुके होंगे। तीसरा वजीफा आपने या रहमानू का 21 बार पढ़ लेना है। इस अमल को बताने में, समझाने में, एक एक बात आपके जहनों तक पहुंचाने में यकीन माने थोड़ा सा वक्त जरूर लग रहा है, लेकिन जब पढ़ने बैठेंगे तो दोस्तों चंद मिनट लगेंगे, आप बड़े सुकून से, इत्मीनान से पढ़ लेंगे। ये चंद मिनट का अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वक्त तुम्हारा जाया नहीं जाएगा। तुम खुद कहोगे कि काश हमें ये अमल पहले पता होता, तो तुम खुद कहोगे कि काश ये अमल हमने अपनी जिंदगी में पहले पढ़ लिया होता, तो आज हम भी करोड़पति बन चुके होते, अरबोंपति बन चुके होते। ये अमल मेरे भाइयों बहनों दौलत की ऐसी बारिश बरसाएगा, ये अमल दौलत का ऐसा तूफान लेकर आएगा कि तुम्हारी बिल्कुल अकल हैरान और दंग रह जाएगी कि आखिर ये पैसा, ये रुपया अचानक कहां से आ गया। दोस्तों, मौजज़ाती तौर पर ऐसी ऐसी जगह से लोग रुपए पैसे देकर जाएंगे कि अचानक आपकी अकल हैरान रह जाएगी। दौलत वाले फरिश्ते तुम्हारे घर में दौलत फेंक फेंक कर जाएंगे। दोस्तों, जिस्म से तमाम बीमारियां, बंदिशें, जादू, बुरे असरात, बदनजरी फौरी तौर पर खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। 3 वज़ाइफ पानी पर पढ़ने वाले इस अमल के आप पढ़ चुके हैं। चौथा वजीफा फौरी तौर पर इस अमल को पढ़ते वक्त वज़ाइफ के दरमियान में वक्फा न डालिएगा कि एक वजीफा पढ़ा फिर खड़े हो गए। नहीं दोस्तों, एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर पूरे का पूरा अमल पढ़ लीजिएगा। अब चौथे नंबर वाला वजीफा बड़ी तवज्जो चाहता हूँ, बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से अपने जहनों में बिठा लें। इस अमल का चौथा वजीफा मुश्किल कुशा वजीफा, मुश्किलों को, परेशानियों को दूर करने वाला वजीफा, गैब से दौलत के ढेर लगाने वाला इस अमल का चौथा वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। बड़ा ही कमाल का वजीफा है दोस्तों, बड़ा ही मुजरब है। ये वजीफा है या जब्बारू का।
آپ نے اس عمل میں چوتھا وظیفہ یا جبارو کا 7 مرتبہ 7 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 7 مرتبہ یا جبارو کا وظیفہ پڑھ لیں تو عمل کے آخر میں فوری طور پر اس عمل کا سب سے خاص وظیفہ یعنی کہ سورہ کوثر کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے عمل کے آخر میں ایک بار آپ نے ضرور پڑھ لینا ہے، اور درود شریف پڑھ کر پڑھائی والا سلسلہ آپ نے روک دینا ہے۔ آخر میں درود شریف پڑھیے گا تو پڑھنے کا سلسلہ آپ کا ختم ہوا۔ اب آپ نے جو پانی کا گلاس بھر کے رکھا ہوا ہے، اب اس گلاس کو پکڑیں، اپنے ہونٹوں کے قریب لائیں اور اس پر دم کریں یعنی کہ پھونک ماریں۔ اس پر 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ اس پر دم کر دیں، اور فوری طور پر پانی پر دم کرنے کے بعد آپ لوگ تمام گھر والے آپ تمام اس پانی کو ایک ایک گھونٹ پی لیں۔ تھوڑا پانی بچ جائے اور بچا بھی لیجئے گا تو اپنے گھر میں جہاں زیادہ پانی سٹور ہو، کولر میں، مٹکے میں اس پانی کو ملا دیں، اور روزانہ اس پانی کو چاہے ایک دن پورا استعمال کر لیں، چاہے جتنے دن تک وہ کولر چلے پیتے رہیں، یا اس کولر میں اور پانی ملاتے بھی رہیں۔ اس عمل کو چاہے تو کچھ دن بعد جیسے ہی آج آپ نے پڑھ لیا پھر تھوڑے دن بعد پھر پڑھ لیا، جتنی بار چاہیں آپ کر سکتے ہیں، لیکن ایک بار بھی کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی پوری زندگی کے لیے کافی ہے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل پر نیو ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو ضرور سلیکٹ کیجیے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگا بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔